जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की अमान में होंगे और मेरी दिली दुआएँ हैं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी अमान में रखे, दायमी खुशियाँ दे, दायमी आसानियाँ दे, आपके अज़ीज़ों को, बाल-बच्चों को, आपके माँ-बाप को और ख़ुसूसी तौर पर आप सबको अल्लाह ताला ढेर सारी खुशियाँ और ढेर सारी आसानियाँ अता फ़रमाए, आमीन। ज़ैनब एक बार फिर आपके लिए एक दिलचस्प सी वीडियो लेकर हाज़िर हुई है और जो मेरी आज की जो वीडियो है इसमें मैं कोई टॉपिक जो है वो शेयर नहीं करूँगी। इसमें बस हम छोटी-मोटी जो है वो लाइट सी गपशप लगाएँगे। जैसा कि आप देखते हैं कि मैं कपड़े का काम करती हूँ और शॉप पे होती हूँ और सारा दिन मेरा लोगों से पाला पड़ता है। उसमें से मैं कुछ टाइम आप लोगों के लिए ज़रूर निकालती हूँ अगर मेरी सेहत ठीक हो तो यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आते हैं, हर बंदे की एक अपनी सोच होती है, हर बंदे से हमने अपने उसके अंदाज़ से उसकी जेब से पैसे निकलवाने होते हैं, उसकी शख्सियत के लिहाज से उसको डील करना होता है। एक कस्टमर अगर आता है वो बायसे इस्तात नहीं है तो हम उसको वही जो ड्रेस है वो 2000 का दे देते हैं। अगर हम ये देखते हैं कि एक बंदा आया है वो बायसे इस्तात है तो हम वही सूट उसको 1000 रुपया ज़ायद मतलब पैसे लगा के भी उससे प्रॉफ़िट ले लेते हैं। मतलब एक तरफ से हम जो मार्जिन की जो रेशो है वो कम कर देते हैं और दूसरी तरफ से हम जो खाते-पीते लोग आते हैं जो बायसे इस्तात है उनसे हम वो मार्जिन ले लेते हैं। और वो फिर भी खुशी से वो चीज़ लेकर जाते हैं क्योंकि उनके पास अमाउंट होती है। तो कस्टमर बहुत दिलचस्प किस्म के भी आते हैं, ऐसी-ऐसी बातें करते हैं कि बंदा जो है वो बाद में भी हँसता रहता है और एन्जॉय करता है। बहुत सादा किस्म के लोग मेरे पास आते हैं और बहुत तेज़ भी आते हैं। इसको मैं ऐसे एक्सप्लेन करूँगी कि इस बात को कि जो तेज़ कस्टमर आता है वो जो आपकी 5000 की चीज़ भी है तो वो कहता है कि 500 रुपए में दे दो। ये तो 5 रुपए की फ़लाँ जगह पे आ रही है। जबकि ये नामुमकिनात में बात होती है कि एक चीज़ अगर 5000 की है तो उसमें अगर प्रॉफ़िट की बहुत ज़्यादा भी उसमें अगर रेशो रखी जाए तो फिर भी वो 500 रुपए की तो कभी भी नहीं आती। लेकिन जो वाक़या मैं आज आपको बताऊँगी वो एक इंतहाई मासूम और प्यारी सी बुढ़िया के है जो मेरे पास शॉपिंग करने के लिए आई और उसने एक ऐसी बात की कि मुझे तकरीबन इस बात को 2 साल से ऊपर हो गए हैं, मुझे नहीं भूल सकी। तो आज मेरा दिल किया कि मैं वो बात आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। मेरे पास एक अम्मा थी, बुढ़िया थी, काफ़ी ज़्यादा 70-75 साल उसकी एज थी। उसने मुझे कहा कि मुझे ना सिले-सिलाए कपड़े चाहिए। मैंने उसको अपने हिसाब से जैसी उसने मुझे चॉइस बताई मैंने उसको दिखाने शुरू किए। तो एक सूट उसको बहुत अच्छा लगा और अम्मा जी ने मुझे बोला कि ये कितने का है? तो मैंने उससे बोला कि मैंने 1800 तक का मैं दे सकती थी, मैंने 200 ज़ायद बताया क्योंकि जो कस्टमर हैं वो बहुत ज़्यादा तंग करते हैं और रेट को नीचे डाउन करने की कोशिश करते हैं। इसलिए हमने जितने का सेल करना हो उससे हम 200 रुपया ज़ायद बताते हैं कि कस्टमर जो है उसको भी उलझन ना और हमें भी जो हमने अपना प्रॉफ़िट लेना है वो ले लें। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जो कस्टमर है वो अपनी ख़रीद से भी नीचे चीज़ ले जाता है और हमारा रेगुलर कस्टमर होता है और हम कोशिश करते हैं कि हम अगर 100 रुपया नुकसान में भी उसको ये चीज़ दे दें तो अगले किसी कस्टमर से हम वो मार्जिन ले लेते हैं या वही कस्टमर अगर दोबारा बैक आता है तो हम उसी कस्टमर से वो कसर निकाल लेते हैं, उसको पता भी नहीं चलता और हम निकाल लेते हैं। मतलब हम अपने आप को कभी भी ना कस्टमर को नुकसान देते हैं ना अपने आप को। तो बुढ़िया की बात को आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिए और आगे शेयर भी कर दीजिए। तो मैं बात कर रही थी कि वो अम्मा जी मेरे पास आई तो उनको एक सूट पसंद आया। सूट की जो कीमत थी वो 1800 थी, मैंने 1800 में सेल करना था, अपना मार्जिन निकाल के सारा कुछ मतलब मेरे खर्चे वगैरह। तो अम्मा जी को मैंने बताया कि ये 2000 रुपए का सूट है। अम्मा जी ने बड़े गुस्से से मेरी तरफ देखा और मुझे वो गरज कर बोली कि ये 2000 का सूट है? मैंने कहा हाँ जी। मुझे कहती है कि जो हम सिटी में से मतलब बड़े शहर में से तो ये 25-2500 के मिल रहे हैं। अब मैंने उसे बोला कि अम्मा जी 2500 ज़्यादा होता है, 2000 कम होता है। उसने कहा तुम मुझे पागल बना रही हो, मुझे बेवकूफ़ समझ रही हो, 2500 कम होता है, 2000 रुपया ज़्यादा होता है। खैर मैं काफ़ी देर अम्मा जी से बहस करती रही। मैंने कहा शायद इनके माइंड में ये मुझे 2000 को ही 2500 बोल रही हैं, तो मैंने इनको बोला कि आप ठीक है मुझे आप पेमेंट करें। मैंने सूट पैक करके दिया, तो मैंने उन अम्मा जी से बोला कि मुझे आप पेमेंट करें। उन्होंने जब मुझे पैसे दिए तो यकीन करें कि वो 2500 रुपया ही था। अब मैंने 2000 जो है वो एक साइड पे रखा। मैंने कहा माँ जी इतने का सूट है ये जो है ना, उसने कहा
یہ بڑے سٹی سے 2500 کا مل رہا ہے، آپ مجھے مہنگا دے رہی ہو، آپ مجھے 2000 کا مہنگا بتا رہی ہو، اس لیے تم ادھر فراڈ لگانے کے لیے بیٹھی ہوئی ہو۔ یہ بڑے سٹی سے ہم نے 2500 کا اس طرح کے پہلے دیکھے، انہوں نے بتائے، تو میں نے یہ 2500 کا ہی لینا ہے۔ تو بات کو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ بڑھیا جو تھی وہ کتنی سادہ تھی، گاؤں کی تھی، اور جو ہمارے بزرگ ہیں وہ انتہائی سچے، سادہ اور مخلص لوگ تھے، اور ان کو 2500 اور 2000 کے فرق کا بھی نہیں پتا تھا۔ اور جب اس نے مجھے پیسے گن کے پکڑا ہے تو اس نے 20 اس نے کہا 1 20 2 20 3 20، مطلب اس نے 20 کے جوڑے بنائے، جوڑے بنا کے اس نے 5 یا 20 اکٹھے کیے تو وہ اس نے 100 بنایا، پھر اس نے اسی طرح کیے، مطلب اس نے اسی 50 اگر اکٹھے کیے تو انہوں نے اس طرح گنتی کی، مطلب ان کو اتنی اچھے طریقے سے کاؤنٹنگ بھی نہیں آتی تھی۔ اب میں اپنی ذہن میں بہت زیادہ شرمندہ تھی کہ اب میں 2500 کیسے رکھوں، یہ تو 1800 کا سوٹ ہے۔ میں نے اپنی طرف سے اس ماں جی کو اتنا زیادہ زور لگایا کہ آپ یہ 2000 کا سوٹ لے جائیں، بلکہ میں آپ کو ایکسٹرا پیسے اس میں سے اور بھی دیتی ہوں، آپ بچوں کے لیے کوئی چیز لے جانا۔ اب میرا دل نہیں کر رہا تھا کہ میں اس سے جو 700-800 روپیہ جو ہے میں زائد وصول کروں، لیکن اماں جی نے میرے ساتھ خوب لڑائی کی اور مجھے وہ 700 روپیہ ایکسٹرا دے کر گئی اور وہ کپڑے لے گئی، خوش ہو کے چلی گئی۔ اسی طرح کسٹمر جو ہیں وہ رنگ رنگ کے کسٹمر ہوتے ہیں۔ اماں جی کی تو یہ معصومیت تھی، پھر ایک دفعہ میرے پاس ایک اور لیڈی آئی، اس کو 5 سے 6 سوٹ چاہیے تھے۔ اس نے مجھ سے کہا کہ مجھے کپڑے کھول کے دکھائیں، مجھے نا شادی کے لیے اچھے اچھے کپڑے چاہیے۔ میں نے اس کو کوئی 3000 کا، کوئی 5000 کا، میں نے 5-6 سوٹ ان کو مطلب پسند آئے، میں نے ان کو وزٹ کرایا، کافی زیادہ میں نے ان کے اوپر محنت کی۔ اس کے بعد اس عورت نے کہا کہ یہ اکٹھے میں نے لینے، اس لیے تم میرے ساتھ اکٹھا اس کا حساب کتاب کرو، اکٹھا مکاؤ، پنجابی میں کہتے ہیں اکٹھا مکاؤ۔ تو میں نے کہا بھی اکٹھا اس کے اگر میں حساب کتاب کروں گی تو یہ سوٹ 5000 کا یا 3000 کا ہے۔ میں نے وہ سارا بل جو ہے وہ جمع کر کے میں نے، میرے خیال کے مطابق کوئی 21-22 ہزار روپیہ تھا وہ۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں نے کہا 21 ہزار کا پتہ نہیں کتنا بل بنا تھا، مجھے اب اچھے طریقے سے یاد نہیں ہے۔ تو میں نے کہا، کہتی اتنے نہیں میں دوں گی۔ میں نے کہا چلو آپ اپنا آئیڈیا بتا دو۔ تو اس نے مجھے کہا کہ تم ان 5 سوٹوں کے 2500 روپیہ لے لو۔ تو میری تو یکدم آنکھیں جو تھیں وہ کھلی کی کھلی رہ گی۔ میں نے کہا کہ 21,000 اور 2500 میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اس نے میرے ساتھ کافی زیادہ جھگڑا کیا، بحث کی۔ میں نے کہا تم اس کے مجھے 20,000 بھی دو گے تو مجھے یہ میں نہیں کرتی، افورڈ نہیں کرتی کہ میں آپ کو یہ دے سکوں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دکانداری میں آپ کے پاس اچھے کسٹمر بھی آتے ہیں اور تنگ کرنے والے بھی آتے ہیں، لیکن ایک دکاندار کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے فیس پہ جو ہے وہ اسمائل ہونی چاہیے۔ خوش اخلاقی کا جو ہے نا، آپ نے جو عادت ہے کسٹمر کے ساتھ، آپ نے اسی طرح پیش آنا ہے، خوش اخلاقی کی عادت کو نہیں چھوڑنا، اسمائل سے ہی بات کرنی ہے، چاہے وہ جتنی مرضی کڑوی بات کہہ رہے ہوں، آپ کو وہ سننی چاہیے، کیونکہ کسٹمر بادشاہ ہوتا ہے اور جو شاپ کیپر ہوتا ہے وہ اس کا غلام ہوتا ہے اس ٹائم، اور اس نے کسٹمر نے آپ کے لیے رزق لے کر آنا ہوتا ہے اور شاپ کیپر اس کا اس ٹائم نوکر ہوتا ہے۔ اس لیے جو نوکر اور مالک کے درمیان جس طرح کا تضاد ہوتا ہے اور جس طرح ان کی آپس میں احترام دینے والی جو چیز ہوتی ہے، اسی طرح آپ اپنے کسٹمر کو احترام دیں۔ تو میرا آج دل کیا، مجھے یہ اچھی سی بات دل میں آئی، میرا دل کیا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کروں، اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسے گائے بگائے چلتے پھرتے، سفر کرتے، اٹھتے بیٹھتے کہیں نہ کہیں ایسے دلچسپ واقعات ہوتے ہوں گے۔ تو آپ کے ساتھ بھی اگر کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، میں آپ کا جو واقعہ ہے میں وہ بھی ضرور شیئر کروں گی اور اپنے جو یوٹیوب چینل پہ لگاؤں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ زینب کو دے اجازت، السلام علیکم۔